अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। पेशावर हाई कोर्ट का बड़ा फैसला। अदालत ने खैबर पख्तूनख्वा की मखसूस नशिस्तों पर मुंतखब अरकान को हल्फ उठाने से रोक दिया है। अदालत की जानिब से स्पीकर कौमी असम्बली को भी हल्फ लेने से रोक दिया गया है। मखसूस नशिस्तें अलॉट न करने के फैसले के खिलाफ पेशावर हाई कोर्ट ने 4 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी हुक्मनामा जारी किया है। पेशावर हाई कोर्ट ने अपने फैसले में 6 सवालात उठाए हैं। क्या पेशावर हाई कोर्ट के पास मामले का इख्तियार है? क्या दरख्वास्त गुजार के पास इस पिटिशन का इख्तियार है? आइन और इलेक्शन एक्ट के मुताबिक क्या दरख्वास्त गुजार के पास मखसूस नशिस्तों के लिए केस का हक है? क्या मखसूस नशिस्तें खाली रखी जा सकती हैं या बाकी जमातों में तकसीम हो सकती हैं? हुक्मनामे में कहा गया कि मखसूस नशिस्तों की फहरिस्त ना जमा करवाने वाला इस केस में मुद्दई हो सकता है। क्या इलेक्शन कमीशन ने आइन और इलेक्शन एक्ट की गलत तशरीह तो नहीं की? पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को प्री एडमिशन नोटिस जारी करते हुए कल तक जवाब जमा करवाने की हदायत जारी कर दी हैं। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तें अलॉट न करने के फैसले के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम और जस्टिस शकील अहमद ने की। दरख्वास्त में इलेक्शन कमीशन और तमाम सियासी जमातों को फरीक बनाया गया है। दरख्वास्त गुजार ने अपील में इस्तदा की कि इलेक्शन कमीशन के फैसले को कलअदम करार देकर मखसूस नशिस्तें दी जाएं। दौरान समाअत जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम ने इस्तफसार किया कि यह रेट सूबाई असेंबली की हद तक है या कौमी असेंबली की भी शामिल है, कि जिस पर वकील ने जवाब दिया कि इलेक्शन कमीशन ने कौमी और सूबाई असेंबली की नशिस्तों पर यकसा फैसला दिया है। जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम ने दरियाफ्त किया कि ये सीटें तो खवातीन और अकलियतों के लिए हैं, मुख्तस हुई हैं, और अगर आपको नहीं मिलती तो फिर क्या ये खाली रहेंगी? अपने दलाइल जारी रखते हुए काजी अनवर ने अदालत को बताया कि इस हवाले से इलेक्शन कमीशन का नोटिफिकेशन जारी हुआ है। हम चाहते हैं कि जिनको सीटें दी गई हैं वो हल्फ ना लें। अदालत ने वकील से इस्तफसार किया कि आप ये चाहते हैं कि उनको हल्फ लेने से रोक दिया जाए। 24 घंटे कबल इलेक्शन कमीशन हुक्मरान इत्तेहाद को मखसूस नशिस्तें अलॉट कर चुका है। नाजरीन, मखसूस नशिस्तों की अलॉटमेंट के बाद हुक्मरान इत्तेहाद को कौमी असेंबली में 2/3 अक्सरियत हासिल हो गई है। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक कौमी असेंबली में हुक्मरान इत्तेहाद के अरकान की मजमूई तादाद 230 है, कि जो 336 के ऐवान में 2/3 से भी ज्यादा है। पेशावर हाई कोर्ट के हुक्म के बाद कौमी असेंबली में मखसूस नशिस्तों पर मुंतखब अरकान हल्फ नहीं ले सकेंगे। तहरीक इंसाफ गुज़िश्ता कई हफ्तों से कई महाजों पर बराबर जंग लड़ रही है। एक तरफ अदालत के कटहरे हैं, दूसरी जानिब ऐवान है और शहराओं पर लॉन्ग मार्च की तैयारी भी है। सियासत हुकूमत साजी का मरहला अबूर करने के बावजूद भी इस्तेहकाम से कोसों दूर खड़ी है। सियासी रवैयों ने गुज़िश्ता 24 घंटों में कई पहलुओं से अपने तेवर बदले हैं। इमरान खान की रिहाई के लिए कौमी असेंबली में करारदाद जमा करवाने के बाद आज सेनेट में भी करारदाद जमा करवा दी गई है, मगर सड़कों की ऑप्शन भी बदस्तूर मौजूद है। ताज्जुब तो यह है कि सियासी रवैयों के इस बदलाव में नौमुंतखब वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा के रवैये में 280 की रफ्तार से बदलाव देखा जा रहा है। हल्फ उठाते ही उन्होंने फरमाया था कि दिलो दफ्तर चेंबर्स के दरवाजे सभी ऑपोजिशन के लिए खुले हैं। उन्होंने बड़ी गर्मजोशी से कहा था कि ऑपोजिशन मेरी तकरीर के दौरान शोर शराबा करती तो मुझे खुशी होती। ऑपोजिशन मौजूद होती, मेरी तकरीर के दौरान शोर शराबा करती तो मुझे खुशी होती। मैं उनको ये मैसेज देना चाहती हूँ, मैं उन सब की भी वजीर आला हूँ जिन्होंने मुझे वोट दिया, और मैं उन सब की भी वजीर आला हूँ जिन्होंने मुझे वोट नहीं दिया। मैं ऑपोजिशन को ये मैसेज देना चाहती हूँ, मेरे दफ्तर के दरवाजे, दिल के दरवाजे, मेरे चेंबर के दरवाजे हर वक्त 24/7 उनके लिए भी उसी तरह खुले जिस तरह मेरी जमात के कारकुन। मगर आज वजीर आला पंजाब मरियम साहिबा के जो अपने मुताबिक उनकी भी वजीर आला हैं कि जिन्होंने उनको वोट नहीं दिया, आज उसी ऑपोजिशन को हारा हुआ माइंडसेट करार दे रही हैं कि जिनका शोर करना, तनकीद करना, सफाए मातम बिछाने और झगड़े के मुतरादिफ है। इस वक्त ऑपोजिशन में लोग बैठे हैं, मुझे पता है कि वो एक स्टेट ऑफ मोर्निंग में, एक ज़हनी हालत उनकी ठीक नहीं है, हर चीज पे वो तनकीद करेंगे। जो तनकीद है उसके डर से अगर मैं वो काम छोड़ दूं तो ये बहुत गलत बात है, मुझे बिल्कुल परवाह नहीं है। मेरी नजर में एक हारा हुआ माइंडसेट है, उनका काम इंतशार फैलाना है, उनका काम लड़ाई झगड़ा है, उनका काम घेराव जलाओ है। तो मैं उनको ये कह देना चाहती हूँ कि आपने जो करना है वो करें, उस पर भी मेरी जीरो टॉलरेंस है। गुज़िश्ता 24 घंटों में सियासत की जिस नई सिमत का तयन हुआ है वहां शायद हुकूमत तो एक कदम आगे अब ना बढ़े, लेकिन अपोजिशन के साथ शायद चलने को भी उस गर्मजोशी के साथ तैयार ना हो। मगर तहरीक इंसाफ अपनी सियासी हिकमत अमली से एक कदम पीछे जरूर हटकर बात करने के लिए तैयार दिखाई दे रही है। तहरीक इंसाफ उन तमाम वीलॉगर्स, तमाम यूट्यूबर्स, ब्लॉगर्स से ला ताल्लुकी का इजहार कर रही है कि जिनका बयानिया तनकीद और इदारों की तहकीर से जुड़ा है। सियासी रवैयों के इस बदलते माहौल में इमरान खान ने अब से कुछ देर कबल कोर कमांडर एलामिये की तायीद कर दी है और इस बात से भी वो मुत्तफिक
متفق ہیں کہ 9 مئی میں ملوث ملزمان کو کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے۔ ان کا ماننا ہے کہ ہم فوج کے خلاف نہیں، نہ تصادم چاہتے ہیں۔ 8 فروری سے کسی نے مجھ سے رابطہ نہیں کیا بقول عمران خان۔ وہ کہتے ہیں مجھے معلوم ہے مجھ سے رابطہ کیوں نہیں ہو رہا، لیکن بتانا نہیں چاہتا۔ اڈیالہ جیل میں صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو میں عمران خان کا کہنا تھا کہ 9 مئی کے واقعات پر کمیشن بنانا چاہیے اور CCTV ویڈیوز نکالی جانی چاہیے۔ خواتین و اقلیتوں کی مخصوص نشستوں کے حوالے سے عمران خان کا کہنا تھا کہ الیکشن کمیشن نے ہماری ریزرو سیٹس چھین کر جمہوریت کی دھجیاں اڑا دی ہیں۔ PTI کو مخصوص نشستیں نہ دے کر ہماری خواتین پر ظلم کیا گیا۔ الیکشن میں دھاندلی الیکشن کمیشن نے کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم الیکشن میں دھاندلی کے خلاف پرامن احتجاج کرنا چاہتے ہیں۔ جمہوریت میں پرامن احتجاج ہر جماعت کا حق ہے۔ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ الیکشن ٹھیک ہوئے ہیں تو صرف 4 حلقوں کا آڈٹ کروا لیں۔ پشاور سے نور عالم، لاہور سے نواز شریف اور اون چودھری، جبکہ اسلام آباد کا کوئی بھی ایک حلقہ کھول کر آڈٹ کروا لیا جائے۔ تاہم تحریک انصاف کے الیکشن سے متعلق اعتراضات ہیں کہ جن کو جماعت کی جانب سے بار بار ایڈریس کیا جا رہا ہے۔ نواز شریف صاحب کے 378 ووٹ آپ دیکھ سکتے ہیں، 1 لگا دیا 1378 بن گئے۔ 173 سے اون چودھری کے 973 بن گئے۔ خواجہ آصف کے 209 سے 809 کر دے، 2 کو 8 کر دے۔ میں نے اپنے سارے فارمز 45 اصلی اور نقلی ڈالے، وہ لیڈز اتنی زیادہ تھی کہ ان کو ہر ایک ٹیمپر کرنا پڑا۔ اگر اس کے بعد بھی وہ خود ہی انکوائری اپنے ROs پہ یا DROs پہ نہ شروع کریں، مجھے حیرت ہے کہ کون کون ملوث ہے۔ مولانا فضل الرحمان الیکشن میں ہونے والی بے ضابطگیوں کے خلاف عید الفطر سے اور اس کے بعد ملک گیر تحریک چلانے کا اعلان کر چکے ہیں۔ مولانا صاحب نے یہ کہہ دیا ہے کہ دھاندلی زدہ انتخابات تسلیم نہ کرنا میری گھٹی میں شامل ہے۔ تحریک انصاف اتوار کو ملک گیر احتجاج کی کال دے چکی ہے۔ احتجاج سے قبل ہی وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے متنبع کر دیا ہے کہ سیاست کی آڑ میں عوام کے لیے مشکلات پیدا کی تو سختی سے نمٹوں گی۔ الیکشن کمیشن کے خلاف احتجاج اتوار کے روز ہوگا۔ اگر اس طرح الیکشن ہوتی ہے تو ملک کیسے بچے گا؟ مجھے تو ڈر ہے خدا نہ خواستہ اس پر بغاوت نہ آ جائے۔ سیاست کی آڑ میں اگر آپ نے عوام کے لیے کوئی مشکلات پیدا کرنے کی کوشش کی، لوزرز مائنڈ سیٹ ہے، اس کو اگر ہم پر امپوز کرنے کی کوشش کی تو آئی ول بی روتھلیس۔ عوام کے جو راستے ہیں، سڑکیں ہیں، اس کو اگر کسی نے اسیل کرنے کی کوشش کی تو میں سختی سے پیش آؤں گی۔ الیکشن کی شفافیت پہ جہاں حکومتی بینچوں پر بیٹھے اراکین سمیت سالم اپوزیشن سوال اٹھا رہی ہے، وہیں پاکستان انسٹیٹیوٹ آف لیجسلیٹو ڈیولپمنٹ اینڈ ٹرانسپیرنسی یعنی کہ پلڈیٹ نے بھی شدید تحفظات کا اظہار کیا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ نتائج کے اعلان میں تاخیر نے الیکشن کی ساکھ پر سنگین سوالات کو جنم دیا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ قبل از پولنگ مرحلے کے دوران انتخابات کے شیڈیول میں کافی تاخیر اور سیاسی جبر دیکھا گیا۔ قبل از پولنگ مرحلے میں نگران حکومت کی جانب سے غیر جانبداری کا فقدان دیکھا گیا۔ پلڈیٹ کے مطابق سنی اتحاد کونسل کو مخصوص نشستوں کی الاٹمنٹ 25 دنوں تک ایک بڑا تنازع بنی رہی، جبکہ دیگر تمام سیاسی جماعتوں کو مخصوص نشستیں الاٹ کر دی گئیں۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن 2024 کے عام انتخابات میں ہونے والی بے ضابطگیوں کی مکمل اور غیر جانبدارانہ تحقیقات کرے۔ الیکشن کمیشن عبوری نتائج کی ترسیل، استحکام اور اعلان میں تاخیر کے ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کا اعلان کرے۔ مخصوص نشستوں کا معاملہ عدالتوں کا رخ کر چکا ہے۔ ناظرین، پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ الیکشن کمیشن کے فیصلے پر اثر انداز ہو سکتا ہے۔ کیا عدالتیں ماضی کی طرح مخصوص نشستوں کو ایک بار پھر نان ٹرانسفریبل قرار دے سکتی ہیں؟ کور کمانڈر کانفرنس نے کیا سیاسی رویوں میں بدلاؤ پیدا کیا ہے؟ کیا عمران خان بھی بدل رہے ہیں؟ اسی حوالے